अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ हम लोग फिर हाजिर हैं। एक गांव जो कि माहीगिरी के लिए सिर्फ बसाया गया था, वो शहर बन गया एक दुनिया का जदीद तरीन, जहां पे हर एक दुनिया की सहूलत मौजूद है वहां पे आने वाले टूरिस्ट के लिए और वहां पे बसने वाले लोगों के लिए। बेशक एक ये शाहकार सिटी बनाने के पीछे इसके लीडर्स की विजन और उनकी अनथक मेहनत शामिल है। जी हाँ, हम लोग बात कर रहे हैं दुबई की, इस शहर को बनाने वालों की और इसको बसाने वालों की। यकीनन आपको आज की स्टोरी पसंद आएगी, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। 1833 में बनी यास कबीला जो कि अल मखदूम खानदान की सरबराही में खलीज के किनारे आके बसा, जहाँ पे ये बंदरगाह आबाद हुई और ये एक देखते ही देखते एक कामयाब कुदरती बंदरगाह बन गई, जहाँ पे जहाज आके लंगर अंदाज होते थे और ये तजारत का मरकज बन गई। यही दुबई की आगाज था, जहाँ पे बंदरगाह का काम स्टार्ट हुआ। इसके साथ साथ यहाँ पे एक डेरा के नाम से एक खलीजी सोक बनाया गया, जहाँ पे तकरीबन 300 के करीब दुकानें थी। चूँकि यहाँ पे ज़्यादातर जो आबादी थी वो बाहर से लोग तजारत करने वाले आते थे। तकरीबन इसकी आबादी इस टाइम पे 20,000 अफराद पर मुश्तमिल थी, जिसमें से तकरीबन 1/4 हिस्सा तारिकीन वतन का था। बंदरगाह पे काम होता गया, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे माल आता गया और यहाँ पे यही तरक्की के मनाजिल तय करता गया। लेकिन 1950 के अशरे में यहाँ पे बंदरगाह पे बहुत ज़्यादा आमद की वजह से बंदरगाह में कीचड़ भरना शुरू हो गया, जिसकी वजह से यहाँ पे आमदोरफ्त बहुत कम होना शुरू हो गई। लेकिन इसी टाइम पे यहाँ के शेख राशिद अल मखदूम ने एक बहुत अच्छा फैसला किया। उसने बंदरगाह को ज़्यादा गहरा करके बनाने की कोशिश की, ताकि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जहाज लंगर अंदाज होके अपना काम कर सकें। और उसकी इसी दूरअंदेशी की वजह से आज जो खलीज के ऊपर सबसे बड़ी पोर्ट है वो दुबई बंदरगाह है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा काम होता है। और इसके साथ साथ इसने इस एरिया को फ्री जोन करार दे दिया, जहाँ पे जहाज़ों के लंगर अंदाज होने पर उनसे कोई टैक्स नहीं लिया जाता था। 1994 में जब यहाँ पे तेल दरियाफ्त हुआ तो यहाँ के शेख राशिद अल मखदूम ने बहुत ज़्यादा तरक्याती काम किए। उसने अपनी नेशन को ऑयल डिपेंडेंट बनाने की बजाय यहाँ पे तरक्याती मंसूबे किए, जिनमें सबसे बड़ा जबल अली में कुदरती इंसानों के हाथों बनाई गई सबसे बड़ी बंदरगाह थी, जहाँ इसके इर्द गिर्द फ्री जोन बना दिए गए और नहायत ही कम टैक्सेस पर यहाँ से दरामदात की जा सकती थी। और इसके साथ साथ यहाँ पे कोई इनकम टैक्स नहीं था, जिसकी वजह से ये दिनों में ही तरक्की कर गई। इसके साथ साथ यहाँ पे दुनिया का एक ऐसा एयरपोर्ट बनाया गया, जहाँ पे तमाम फ्लाइट्स को उतरने और नकलो हमल करने के लिए आसानी फराहम की गई। इसको चलाने के लिए ज़्यादातर जो स्टाफ था वो पाकिस्तान से हायर किया गया। इसके साथ साथ 1940 में शेख ज़ैद अल नहान जो कि अबू धाबी के हाकम थे, उनका और शेख राशिद अल मखदूम का एक ख्वाब था कि जो अमारात एक बनाई जाए अरब के दरमियान में, जहाँ पे सारे अरब ममालिक इकट्ठे हो सकें। तो इनकी यही जो ख्वाहिश थी वो 1972 में उस वक़्त पूरी हुई, जब 6 अमारात, जिनमें से दुबई, अबू धाबी, शारजा, अल नहान, इन्होंने मिलकर एक स्टेट बना ली और रैसुल खैमा ने 1 साल बाद इनको ज्वाइन कर लिया। शेख राशिद अल नहान इसके प्राइम मिनिस्टर बने और शेख ज़ैद अल नहान इसके जो पहले प्राइम मिनिस्टर बने। इसी वजह से ये आज तरक्की करते हुए दुनिया के सफ़े अव्वल की जो ममालिक हैं उनमें खड़ा हो गया है। और यहाँ पर कैपिटा इनकम तकरीबन 17,000 अमेरिकन डॉलर है। दुबई जो कि एक इस्लामी मुल्क है, तो जहाँ पे जो रहन सहन है वो ज़्यादातर आपको इस्लामी रवायात उसमें नज़र आती हैं। लेकिन यहाँ का मुआशरा एक खुले दिल से बाहर के लोगों को कबूल करता है और यहाँ पे बसने वाले लोगों को मुकम्मल तौर पर अपनी मजहबी आज़ादी हासिल है, अपनी सकाफती आज़ादी हासिल है और वो जैसा लिबास पहनना चाहें वो पहन सकते हैं, उनको किसी किस्म की रोक टोक नहीं है।
اس کے ساتھ ساتھ باہر سے آنے والے لوگوں کو اپنے جتنے بھی ان کے مذہبی تہوار ہیں ان کو منانے کی بھی مکمل پاسداری حاصل ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دبئی کے شیخ ہیں انہوں نے اپنے روایات کو نہیں بھولے، وہ آج بھی اپنے ملک میں ہونے والے اپنے قدیم جو ان کے کھیل ہیں ان کو زندہ کیے رکھے ہوئے ہیں۔ ان میں سے جو سب سے زیادہ کھیلے جانے والے کھیل ہیں وہ ہے اونٹوں کی دوڑ، نیزہ بازی، اور اس کے ساتھ ساتھ باز کے ساتھ شکار اور تیراکی ایسے کھیل شامل ہیں۔ چونکہ یہاں پہ مرد جو حضرات ہیں وہ ایک لمبا چوغا نما لباس پہنتے ہیں اور اپنے سر پر ایک ریڈ یا وائٹ کلر کا رومال رکھتے ہیں جسے گاترا بھی کہتے ہیں۔ عورتیں عموماً طور پر باہر گاؤن یا جس کو برقع کہتے ہیں وہ پہنتے ہیں جس کا رنگ کالا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ باقی یہاں پہ رہنے والے جتنے بھی دوسرے ممالک سے آئے ہوئے لوگ ہیں ان کو مکمل آزادی ہے کہ وہ جیسا چاہیں لباس پہن سکتے ہیں۔ 90s میں دبئی نے اپنے آپ کو ایک صحت مند اور اعلیٰ سیاحتی مرکز بنانے کا اصولی فیصلہ کیا۔ اسی فیصلے کی وجہ سے سیاحت پہ کیے جانے والے اخراجات پہلے ہی سالوں میں اس کو بے تحاشا منافع دے کے گئے۔ سال 2000 میں سیاحت کے لیے دبئی میں آنے والے لوگوں کی تعداد تقریباً 3 ملین کراس کر گئی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ اعلیٰ معیار کی بلڈنگز، ہوٹلز اور صنعتی جو ٹاورز ہیں ان کی موجودگی ہے۔ یہاں پہ دنیا کا سب سے پہلا 7 سٹار ہوٹل بھی موجود ہے جس کی مثال آپ اپنے آپ میں ہی ہے، جو کہ ایک آرٹیفیشل آئی لینڈ پہ بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ دنیا کی سب سے بلند ترین برج الخلیفہ بھی یہیں پر موجود ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ لائنز ہیں جو ٹاورز کی جو اپنی مثال آپ ہیں، جو تعمیراتی شعبے کی بے مثال اپنی عکاسی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دبئی نے اپنے آپ کو کھیلوں میں بھی منوایا ہے۔ اس نے ایک لوگوں کو جگہ پرووائڈ کر دی ہے جہاں پہ لوگ اپنے کرکٹ، دوسرے کھیل دیکھنے کے لیے آ سکتے ہیں۔ یہاں پہ بین الاقوامی لیول کے کرکٹ سٹیڈیم، فٹ بال سٹیڈیم اویلیبل کر دیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دنیا کی سب سے مہنگی ترین گھڑ ریس بھی یہیں پہ ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے مزیدار ہے وہ ہے ڈیزرٹ سفاری، جو ہاں یہ ایک لازوال سفر ہو سکتا ہے اگر آپ اس کو انجوائے کرنے کے لیے وہاں پہ جاتے ہیں۔ دبئی ایک شاپنگ کرنے والوں کا کیپٹل کہہ سکتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ہر نسل ہر جگہ سے چیزیں آتی ہیں، تو آپ کو یہاں پہ اپنی پسند کی چیزیں تلاش کرنے میں کوئی بھی پریشانی نہیں ہو سکتی۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ یہاں پہ بہت زیادہ شاپنگ مالز ہیں، بہت زیادہ شاپس ہیں، تو ظاہری بات ہے ایک کمپٹیشن کا ماحول بنا ہوا ہے۔ اسی وجہ سے آپ اپنی پسند کی چیزوں کو بہت ہی کم قیمت پر یہاں سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو وجہ ہے، گورنمنٹ نے کسی بھی قسم کا جرنل سیل ٹیکس یا انکم ٹیکس نہیں لگایا ہوا ہے، جس وجہ سے آپ کو کوئی بھی چیز بہت ہی سستے میں یہاں سے مل سکتی ہے۔ اسی وجہ سے یہاں پہ شاپنگ کرنے والے ہر سال سیاحوں کے لیے ایک چاندی دیکھی جا سکتی ہے۔ شیخ راشد کے بعد ان کے بیٹے شیخ محمد بن راشد نے بھی اپنے باپ کے جو نقشے قدم پہ چلتے ہوئے جو دبئی تھا اس کو اونچائیوں تک پہنچا دیا، ترقی کی، اور بے شک اس میں اس کی اندک محنت اور ویژن شامل ہے، جس کی وجہ سے ریسنٹ سالوں میں ہونے والے ایکسپو 2020 شامل ہیں، جس میں دنیا کے تمام لوگوں کو، تمام ممالک کو وہاں پہ ایک جگہ پہ گلوبل ولیج کے طور پہ اکٹھا کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ برج العرب کی تعمیر ہو، پام جمیرہ کی تعمیر ہو، جو کہ ناممکنات میں سے نظر آتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ پام جمیرہ کو بنانے کے لیے آرٹیفیشل آئی لینڈ بنا دیا گیا، اور یہ فضا میں سے دیکھا جائے تو ایک پام کی طرح نظر آتا ہے۔ پام جمیرہ کے بعد اگر ہم لوگ بات کریں برج العرب کی، تو وہ اپنے آپ میں ایک 7 سٹار ہوٹل جو ہے وہ پوری دنیا میں اس کے جیسا موجود نہیں ہے۔ اس کے بعد دنیا کی ٹالسٹ بلڈنگ برج العرب ہے، جو کہ آج تک اس کا ریکارڈ ٹوٹ نہیں سکا، اور وہ 2010 کے بعد مسلسل پہلے نمبر پر موجود ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ آ جائیں گے کہ دبئی میں سیاحت کے لیے آپ جب بھی جائیں گے تو آپ کو کچھ نہ کچھ نیا دیکھنے کو ملے گا۔ ٹیکنالوجی کو زیادہ سے زیادہ انوالو کر دیا گیا ہے۔
अगर हम लोग देखा जाए तो यहाँ पे जो म्यूजियम है, साइंस म्यूजियम, वो देखने के काबिल है, और जो उसकी बिल्डिंग है वो बेशक अपने आप में ही एक अजूबा है। दुबई क्योंकि उसकी अपनी आबादी बहुत ज़्यादा कम है, तो इसके लिए जो दूसरे ममालिक से लोग हैं वो यहाँ आके बसते हैं, जिनके लिए ये सबसे ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ का जगह बनती है। इसके लिए पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका वगैरह से ममालिक के लोग जहाँ पे गुर्बत की लकीर से नीचे रहते हैं, तो वो कारोबार, काम की तलाश में दुबई जाना ज़्यादा पसंद करते हैं, और ये इनके लिए जाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान बना दिया गया है। दुबई की कहानी रवायात और जिद्दत से मिल के बनी हुई है, जो कि यहाँ के लीडर्स की विजन और उनकी लीडरशिप पावर को शो करती है, जो दुनिया की तख्लीक को मोह लेती है। उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको आने वाली वीडियोस इसी तरह मिलती रहें। नई वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।